रसूल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे आवाज़ की ख़ूबसूरती के लिए कि आवाज़ ख़ूबसूरत कैसे बनाई जाए। यानी जैसे अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आवाज़ बहुत ख़ूबसूरत थी। किताबों के अंदर आता है कि जब वो अपनी किताब की तिलावत करते थे तो परिंदे उड़ते हुए वहीं जम जाते, खड़े हो जाते, खड़े होकर सुनते। और बाज़ किताबों में आता है कि परिंदे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस तरह अल्फाज अदा करते उनके साथ साथ दोहराते। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंतहाई खूबसूरत आवाज़ अता फरमाई थी। वो तो एक नबी थे, लेकिन आप और मैं ऐसे नबी के उम्मती हैं जिनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आम अल्फाज में कहूँ तो यूँ कह ले कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर जनाब ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पैगंबर भेजे ही इसलिए थे ताकि मैं अपने आखिर के अंदर अपने महबूब को भेज सकूँ। तो हम उस नबी के उम्मती हैं। बल्कि शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह लिखते हैं, कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत हुस्न दिया, इतना हुस्न कि उनको देखने वाली औरतों ने बजाय फलों के अपनी उंगलियों को काट लिया। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूँ उन्होंने मिसाल दी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुस्न के 100 हिस्से बनाए, 100 हिस्सों में से आधा हिस्सा यानी 100वें हिस्से में से यानी जो एक हिस्सा है 100 में से एक लिया, उसका आधा हिस्सा पूरी कायनात में फैला दिया और जो आधा था वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया। तब इतने खूबसूरत थे। लेकिन कुर्बान जाऊँ मेरे और आपके नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि बाकी जो 99 हिस्से थे खूबसूरती के वो सारे के सारे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिए। यानी इतने प्यारे नबी जो सैयदुल अंबिया भी हैं, खूबसूरती में रूह ज़मीन पर या यूँ समझ ले कि दोनों जहानों में उनसे खूबसूरत हस्ती है ही नहीं, न थी, न होगी, न है। यानी इतने खूबसूरत, इतने पुरकशिश नबी जो हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें उनकी उम्मत में पैदा फरमाया है। तो जब हम इतने महबूब और इतने ख़ास नबी के उम्मत में हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत पर भी बहुत इनाम फरमाए हैं। तो जिस तरह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी आवाज़ में बेमिसाल थे, अब ये नहीं कि वो आवाज़ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं थी, बल्कि ऐन मुमकिन है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आवाज़ उनसे बहुत बेहतर थी। क्योंकि जिस तरह 99 हिस्से हुस्न के मिले, इस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर हुस्न, चाहे वो ज़ाहिरी हो बातनी हो, हर हुस्न अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बाकी लोगों से ज़्यादा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत पर भी बाकी उम्मतों से ज़्यादा इनाम फरमाया है। तो इसलिए जिस तरह आवाज़ दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आवाज़ खूबसूरत, फिर सहाबा इकराम, यानी इसमें आवाज़ जितनी आप चाहें खूबसूरत बना लें। जैसे शाह साहब रहमतुल्लाह के बारे में आता है, फरमाते हैं कि जब पहाड़ों में तिलावत किया करते थे तो चरिंद परिंद दरिंद आकर उनकी तिलावत सुनकर झूमा करते थे, पहाड़ झूमते थे उनकी आवाज़ सुनकर। यानी मेरे महबूब की उम्मती हैं हज़रत अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी खूबसूरत आवाज़ दी थी। अब ये नहीं कि वहाँ तक महदूद था, आप तक भी आवाज़, यानी आप तक भी वो खूबसूरती पहुँच सकती है कि आपकी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाए। क्योंकि अक्सर कई मरतबा ऐसा मौका इत्तेफाक हुआ है ज़िंदगी में कि कई बच्चियाँ ऐसी थी जिनकी आवाज़ ऐसे है जैसे मर्दों की होती है, और कई मर्द ऐसे हैं, कई लड़के ऐसे देखे जिनकी आवाज़ औरतों से मुशाबे रखती है। वो आवाज़ भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल की बरकत से ठीक होगी कि औरत की आवाज़ खूबसूरत बनकर औरत की बनेगी, मर्द की आवाज़ खूबसूरत बनकर मर्द की, यानी मर्द की आवाज़ में औरत की मुशाबत अगर हो वो भी ख़त्म होगी, औरत की आवाज़ में मर्द की मुशाबत हो वो भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल के ज़रिए ख़त्म हो जाएगी। और सिर्फ आवाज़ की मुशाबत ख़त्म होने की बात नहीं है,
بلکہ اگر آپ اس عمل کو کریں گے، جیسے قرہ حضرات، میں یہ نہیں کہتا گانے گانے والے یا قوالی والے، کیونکہ جو چیز شریعت کے اندر جس کی گنجائش نہیں ہے اس کا نام نہیں لیتا. ہاں البتہ جیسے قرہ حضرات ہیں، نعت خوان ہیں، حمد و ثنا بیان کرنے والے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے خصوصی طور پر، یا مرد ہوں یا عورت کوئی بھی، یا خوبصورتی سے یعنی تلاوت کرنے والے ہوں قرات کے ساتھ، ان کی آواز، وہ اگر چاہیں کہ ہماری آواز اتنی خوبصورت ہو کہ جو بھی سنے اس کے دل میں گھر کر جائے، اس کے دل کو لگے کہ اتنی خوبصورت اللہ رب العزت کے کلام کی آواز آ رہی ہے، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ یعنی آواز کو خوبصورت بنانے کے لیے میں نے یہ اتنی بڑی تمہید اس لیے باندھی کیونکہ ہم نے جو عمل ذکر کرنا ہے وہ عمل بھی ایسا ہی لاجواب ہے کہ جس طرح اللہ رب العزت نے انبیاء میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو فضیلت دی ہر لحاظ سے، ظاہری باطنی، اسی طرح اللہ رب العزت اسی نبی کے صدقے جو بھی اس عمل کو کرے گا انشاءاللہ العزیز اس امتی کو بھی آواز کے اندر ویسے ہی خوبصورتی عطا فرمائیں گے. اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ بہت ہی آسان ہے. آپ نے صرف کرنا اتنا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنا ہے. اب درود کون سا ہے؟ وہ آپ نے الفاظ سننے ہیں اور اس میں صرف وہی الفاظ آپ نے اپنے زبان پہ جاری رکھنے ہیں، اور وہ بھی ایک طریقہ بتاتا ہوں. الفاظ کیا ہیں وہ سن لیں کہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. صرف یہ الفاظ، یعنی بہت ہی آسان ہے کہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. صرف یہ درود جو ہے یہ آپ نے پڑھنا ہے. پڑھنا کس طرح ہے؟ اب سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ نے پڑھنے سے پہلے یہ ذہن میں رکھے، جب آپ نے ایک تلاوت تو لازمی کرنی ہے، اس کی یعنی تعداد کے مطابق آپ نے اس کا ورد تو لازمی کرنا ہے، لیکن ورد کرنے سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی پر آپ نے پہلا پورا جو ہے اس پر لکھنا ہے داود، یعنی حضرت داود علیہ السلام کا نام لکھنا ہے. ٹھیک ہے. دوسرے پورے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرے پر پھر حضرت داود علیہ السلام کا نام لکھنا ہے. پھر اسی طرح آپ نے یہاں سے لے کر یعنی اس انگلی سے لے کر انگوٹھے تک یہ جو دائرہ بنے گا آپ کا، یہ لائن مکمل، پہلے داود علیہ السلام، پھر محمد الرسول اللہ، پھر داود پھر محمد، پھر داود، یعنی دونوں نبیوں کا نام آپ نے لکھنا ہے. لکھنے کے بعد جب مکمل آخری پورے تک یعنی انگوٹھے کے آخری پورے تک پہنچ جاؤ تو آپ نے جب اس درود کو پڑھنا ہے صرف کرنا اتنا ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھ کو یہاں رکھنا ہے. اس ترتیب سے اپنے ہاتھ کو یہاں رکھ لینا ہے. اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف آپ 313 مرتبہ پڑھنا چاہیں یا 1100 مرتبہ پڑھنا چاہیں، 1000 مرتبہ پڑھنا چاہیں، 500، یعنی یوں سمجھیں 313 سے اوپر تاک عدد کے اندر جتنی مرتبہ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں اس درود کو پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے وہ نام لکھے ہوئے ہوں گے ان پر دم کرنے کے بعد پھر اپنے پورے گلے پہ ایسے 3 مرتبہ پھیر لینا ہے. یہ 24 گھنٹے میں 1 مرتبہ عمل کرنا ہے. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز. اور اس کے بعد بے شک ہر روز تجربہ کیجئے گا کہ اپنی آواز یعنی کوئی تلاوت کر کے ریکارڈ کر لے اور اس کو سنے. جس دن سے عمل کرتے ہیں اس دن سے اپنی آواز کو ریکارڈ کرنا شروع کریں. ریکارڈنگ کے بعد آپ پھر اس کو سنیں، یعنی ہفتے کے بعد بالفرد آپ سن رہے ہیں کہ پہلے دن کیے، دوسرے کیے، تیسرے کیے. انشاءاللہ العزیز آپ پہلے دن سے اس کے اندر اثر، اس کی تاثیر محسوس کریں گے کہ اللہ رب العزت دن بدن آپ کی آواز کو خوبصورت بناتے چلے جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.